अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। अच्छा, इमरान खान का जो आर्टिकल जो कि इंटरव्यू जेल से द इकोनॉमिक्स जो कि मगरबी एक प्लेटफॉर्म है, इस पर जो शाया हुआ है, इसमें इमरान खान ने क्या कहा है। देखो, उन्होंने पहले सबसे ऊपर लिखा है कि इमरान खान ने ये कहा है कि जो पाकिस्तान में इलेक्शन है ये एक मजाक है। और उसके बाद वो लिखते हैं कि उन्होंने जेल से ये कहा है कि जो हमारी पार्टी है उसको मुसख्खर किया जा रहा है। और उसके बाद वो इमरान खान की तस्वीर लगाते हैं और अब नीचे जाते हैं और इसको देखते हैं कि यहाँ पर वो क्या कहते हैं। अच्छा, नीचे वो लिखते हैं कि आज पाकिस्तान में वफाकी और सूबाई दोनों सतहों पर निगरान हुकूमतें चल रही हैं। ये इंतज़ामिया आइनी तौर पर गैर कानूनी है क्योंकि पार्लिमानी असम्बलियाँ तहलील होने के 90 दिनों के अंदर इंतखाबात नहीं कराए गए थे। अवाम ये सुन रही है कि इंतखाबात 8 फरवरी को होने वाले हैं, लेकिन पिछले एक साल के दौरान 2 सूबे पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इससे इनकार कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के गुज़श्ता मार्च के हुक्म के बावजूद ये वोट 3 माह के अंदर कराए जाएं। वो इस बार में शकूक व शुबहात में मुब्तला होने में हक बजानिब है कि आया कौमी वोट का असर होगा। अब इसके आगे लिखते हैं कि मुल्क का इलेक्शन कमीशन अपने अजीबो गरीब इकदामात से दागदार है। उसने ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की मुखालफत की है बल्कि उसने मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई पार्टी की तरफ से पहली पसंद के उम्मीदवारों के लिए नामजदियों को भी मुस्तरद कर दिया। पार्टी के अंदरूनी इंतखाबात में रुकावटें डाली हैं और महज तनकीद करने पर मेरे और पीटीआई के दीगर रहनुमाओं के खिलाफ तौहीन अदालत के मुकदमात चलाए हैं। कमीशन इंतखाबात हूँ या ना हूँ, अप्रैल 2022 में अदम एतमाद के मुज़क्का खेज़ वोट के बाद जिस तरह मुझे और मेरी पार्टी को निशाना बनाया गया, इससे एक चीज़ वाज़े हो गई है कि इस्टेब्लिशमेंट यानी फ़ौज, सिक्योरिटी एजेंसियां और सिविल ब्यूरोक्रेसी पीटीआई के लिए कोई भी खेल का मैदान फराहम करें, एक लेवल 1 को छोड़ दें। आखिरकार ये इस्टेब्लिशमेंट ही थी जिसने अमेरिका के दबाव के तहत हमारी हुकूमत से बरतरफी का काम किया, जो एक आज़ाद खारजा पॉलिसी के लिए मेरे दबाव और अपनी मसलह फ़ौज को अड्डे फराहम करने से मेरे इनकार से मुश्तइल हो रही थी। मैं वाज़िया था कि हम सब के दोस्त होंगे लेकिन जंगों के लिए किसी की प्रॉक्सी नहीं होगी। मैं हल्के से इस मंज़र पर नहीं आया। इसकी तश्कील पाकिस्तान को अमेरिका की दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग के साथ ताउन करते हुए होने वाले भारी नुकसानात से हुई। कम अज़ कम 80,000 पाकिस्तानी जानें ज़ाया हुई। मार्च 2022 में अमरीकी महकमा खारजा के एक एहलकार ने वाशिंगटन डीसी में पाकिस्तान के इस वक्त के सफ़ीर से मुलाकात की। उस मुलाकात में बाद सफ़ीर ने मेरी हुकूमत को एक सफ़ीर पैगाम भेजा था। मैंने बाद में उस वक्त के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के ज़रिए पैगाम देखा और बाद में काबीना में पढ़ कर सुनाया गया। साइफर मैसेज में जो कुछ कहा गया उसके पेश नज़र मैं समझता हूँ कि अमरीकी एहलकार का पैगाम यह था, अदम एतमाद के वोट के ज़रिए इमरान खान की वज़ारत उज़्मा पर पलग खींचो, वरना चंद हफ्तों के अंदर हमारी हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया। और मैंने दरियाफ्त किया कि पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा सिक्योरिटी एजेंसियों के ज़रिए हमारे खिलाफ कई महीनों से हमारे इत्तेहादियों और पार्लिमानी बैक बेंचर्स पर काम कर रहे थे। और अब आगे देखते हैं कि नीचे उन्होंने क्या लिखा आगे है। वो कहते हैं कि हुकूमत की इस तब्दीली के खिलाफ लोग सड़कों पर निकल आए और अगले चंद महीनों में पीटीआई ने 37 में से 28 ज़मनी इंतखाबात में कामयाबी हासिल की और मुल्क भर में ज़बरदस्त रैलियां निकाली, जिससे ये वाज़ेह पैगाम गया कि अवाम कहाँ खड़ी है। इन रैलियों ने ख़वातीन की शिरकत की सतह को राग़िब किया जिसको पाकिस्तान की तारीख में मिसाल नहीं मिलती। उसने इन ताकतों को बेचैन कर दिया जिन्होंने हमारी हुकूमत को हटाने का काम किया था। उनकी घबराहट में इजाफा करने के लिए हमारी जगह लेने वाली इंतज़ामिया ने मईशत को तबाह कर दिया, जिससे 18 माह के अंदर गैर मामूली अफरात ज़र और करेंसी की कदर में कमी वाक़ई हुई। इसका तजाद सबके लिए वाज़ेह था। पीटीआई हुकूमत ने ना सिर्फ पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाया था बल्कि कोविड-19 वबाई मर्ज से निमटने के लिए बैनुल-अक़वामी सतह पर तारीफ भी हासिल की थी। इसके अलावा अजनास की कीमतों में इजाफे के बावजूद हमने मईशत को 2021 में 5.8% और 2022 में 6.1% के हकीकी जीडीपी नमू की तरफ ले जाया गया। बदकिस्मती से एस्टेब्लिशमेंट ने फैसला कर लिया था कि मुझे दोबारा इक़्तिदार में आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, इसलिए मुझे
مجھے سیاسی منظرنامے سے ہٹانے کے تمام طریقے استعمال کیے گئے۔ میری زندگی پر 2 قاتلانہ حملے ہوئے، میری پارٹی کے رہنماؤں، کارکنوں، سوشل میڈیا کے کارکنوں کو معاون صحافیوں کے ساتھ اغوا کیا گیا، قید کیا گیا، تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور پی ٹی آئی چھوڑنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا۔ ان میں سے بہت سے لوگ بند رہتے ہیں، جب بھی عدالتیں انہیں ضمانت دیتی ہیں یا رہا کرتی ہیں تو ان پر نئے الزامات لگائے جاتے ہیں۔ اس سے بھی بدتر بات یہ ہے کہ موجودہ حکومت خواتین کو سیاست میں حصہ لینے سے روکنے کی کوشش میں پی ٹی آئی کی خواتین رہنماؤں اور کارکنوں کو ڈرانے اور دھمکانے کے لیے اپنے راستے سے ہٹ گئی ہے۔ اور وہ آگے لکھتے ہیں کہ مجھے تقریباً 200 قانونی مقدمات کا سامنا ہے اور کھلی عدالت میں عام ٹرائل سے انکار کر دیا گیا ہے۔ 9 مئی 2023 کو ایک جھوٹے فلیگ آپریشن جس میں دیگر چیزوں کے علاوہ فوجی تنصیبات پر آتش زدگی کا الزام پی ٹی آئی پر لگایا گیا، جس کے نتیجے میں 28 گھنٹوں کے اندر کئی ہزار گرفتاریاں، اغوا اور مجرمانہ الزامات عائد کیے گئے۔ رفتار نے ظاہر کیا کہ یہ پہلے سے منصوبہ بند تھا۔ اس کے بعد ہمارے بہت سے رہنماؤں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا یا ان کے اہل خانہ کو پریس کانفرنسوں اور انجینئر ٹیلی ویژن انٹرویوز میں یہ بتانے کی دھمکی دی گئی کہ وہ پارٹی چھوڑ رہے ہیں۔ کچھ دوسری نئی بننے والی سیاسی جماعتوں میں شامل ہونے پر مجبور تھے۔ دوسروں کو مجبور کیا گیا کہ وہ میرے خلاف جھوٹی گواہی دیں۔ ان سب کے باوجود پی ٹی آئی مقبول ہے۔ دسمبر میں ہونے والے پیٹن کلیکشن 38 کے پول میں 86% حمایت کے ساتھ میری ذاتی منظوری کی درجہ بندی اس سے بھی زیادہ ہے۔ اب الیکشن کمیشن پارٹی کو الیکشن لڑنے کے حق سے محروم کرنے کے لیے ہر طرح کی غیر قانونی چالوں میں ملوث ہے۔ عدالتیں روز بروز اپنا اعتبار کھوتی نظر آ رہی ہیں۔ دینی اثنا کرپشن کے الزام میں سزا یافتہ سابق وزیر اعظم نواز شریف برطانیہ سے واپس آ گئے ہیں، جہاں وہ پاکستانی انصاف سے مفرور کی حیثیت سے رہ رہے تھے۔ نومبر میں ایک پاکستانی عدالت نے سزا کو کالعدم قرار دیا۔ میرا یقین ہے کہ مسٹر شریف نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک معاہدہ کیا ہے جس کے تحت وہ ان کی بریت کی حمایت کرے گی اور آئندہ انتخابات میں اپنا وزن ان کے پیچھے ڈالے گی، لیکن اب تک عوام پی ٹی آئی کی حمایت اور اس کے منتخب کو مسترد کرنے میں بے لگام رہی ہے۔ ان حالات میں 8 فروری کو انتخابات ہو سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے علاوہ تمام جماعتوں کو آزادانہ انتخابی مہم چلانے کی اجازت ہے۔ میں غداری کے مضحکہ خیز الزامات میں قید تنہائی میں قید ہوں۔ ہماری پارٹی کے وہ چند رہنما جو آزاد رہتے ہیں اور انڈر گراؤنڈ نہیں ہوتے، انہیں مقامی ورکرز کنونشن میں بھی منعقد کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ جہاں پی ٹی آئی کے کارکنان اکٹھے ہونے میں کامیاب ہوتے ہیں، انہیں پولیس کی وحشیانہ کارروائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور آخر پر عمران خان یہ لکھتے ہیں کہ اس منظرنامے میں اگر انتخابات ہوئے بھی تو وہ ایک تباہی اور ایک مذاق ثابت ہوں گے، کیونکہ پی ٹی آئی کو انتخابی مہم چلانے کے اس کے بنیادی حق سے محروم کیا جا رہا ہے۔ الیکشن کا ایسا مذاق مزید سیاسی عدم استحکام کا باعث نہیں بنے گا، یہ بدلے میں پہلے سے غیر مستحکم معیشت کو مزید بڑھا دے گا۔ پاکستان کے لیے آگے بڑھنے کا واحد قابل عمل راستہ منصفانہ اور آزادانہ انتخاب ہے، جو سیاسی استحکام اور قانون کی حکمرانی کو واپس لانے کے ساتھ ساتھ ایک مقبول مینڈیٹ والی جمہوری حکومت کی جانب سے اشد ضروری اصلاحات کا آغاز کرے گی۔ پاکستان کے پاس اپنے آپ کو درپیش بحرانوں سے چھٹکارا پانے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ بدقسمتی سے جمہوریت کا محاصرہ کرتے ہوئے ہم ان تمام محاذوں پر مخالف سمت میں جا رہے ہیں۔ اور آخر پر وہ یہ لکھتے ہیں کہ دیکھو، عمران خان پاکستان تحریک انصاف کے بانی اور سابق چیئرمین ہیں اور 2018 سے 2022 تک پاکستان کے وزیر اعظم رہے۔ اور نیچے ایڈیٹر کا نوٹ ہے، پاکستان کی حکومت اور امریکی محکمہ خارجہ مسٹر خان کے پاکستانی سیاست میں امریکی مداخلت کے الزامات کی تردید کرتے ہیں۔ حکومت ان کے خلاف آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ